नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। हमने एक कहावत सुन रखी है कि एक जानवर अपने सर्कल के गिर्द घूमता है, वो कभी भी अपनी मंजिल को नहीं पाता। कोहलू का बैल वो कई दिहाइयों तक भी अगर सफ़र करता रहे अपनी पूरी ताकत के साथ, तो अलमिया यही होता है कि वो जहाँ से सफ़र शुरू करता है वहीं खड़ा रहता है, क्योंकि वो अपने एक जो दायरा कार है उससे आगे निकलने का वो मानी और मफहूम ही नहीं रखता। उसकी ज़िंदगी का मरकज़ और महवर जो है वो वही एक कोहलू के बैल है, जिसके कोहलू के गिर्द ही घूमना होता हुआ नज़र आता है। अगर मैं पाकिस्तान के पूरे सियासी निज़ाम को, अगरचे रियासत का निज़ाम भी इसी असूल पर परखा जा सकता है, लेकिन एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर अगर मैं अहाता करूँ पाकिस्तान के सियासी निज़ाम की तरह, तो इस पूरा सियासी निज़ाम जो है वो एक उस बैल की मानद है जो कोहलू के गिर्द घूमता हुआ नज़र आता है, जो अपनी कभी भी मंजिल और मकसद के हसूल के लिए जो है वो हमें सरगर्दा नज़र नहीं आता। और यही वजह है कि हमने 78 साल जो है वो सियासी अमल तय करने के बावजूद भी आज भी हमारी सियासत का मौजू वही है, सियासत से मुतल्लक बयानियाँ भी वही है, सियासत से मुतल्लक अंदाज़े फ़िक्र भी वही है, और लोगों का सियासी निज़ाम से मुतल्लक जो ताल्लुक़ है वो भी वही नज़र आता है। गर्चे कि जब हम किसी तरक्की की तरफ गामजन नहीं होते, तो इट मीन्स कि वी आर रिवॉल्विंग अराउंड द विशियस सर्कल, और वो विशियस सर्कल जो है वो हमें मंजिल मकसूद से हमेशा दूर करता है। मैं एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट के तौर पर इस सोच और फिक्र के साथ इसलिए मुंसलिक हुआ कि पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के अंदर तमाम सियासी जमातों ने अपने दौरे इक़्तिदार के अंदर भी और अपने हिज़्ब इक़्तिदार के दौर के अंदर भी बहुत से ऐसे तलख वाक़यात का जो है सामना करना पड़ा, ऐसे तलख तजर्बात से गुजरना पड़ा, ऐसे तलख नताइज का सामना करना पड़ा जो उनके बतौर सियासी जमात, सियासी क़ुव्वत, क़यादत, गर्ज़े के हर सियासी सरगर्मी के लिहाज से उनका हुकूमत में आना, हुकूमत में जाना, कोई एक ऐसा पहलू नहीं है कि सियासी सरगर्मियों के लिहाज से जिन्हें उन्हें के अंदर जो है उन्हें एक बदतरीन सियासी माहौल का जो है वो सामना न करना पड़ा। लेकिन अलमिया यहाँ पर यह है कि जो भी सानियात जो है वो सियासी जमातों को, सियासी कायदीन को सियासी निज़ाम के साथ जो है वो सरगर्मी अमल रहने की वजह से जिनका सामना करना पड़ा, जिनका उन्हें मुशाहिदा ही नहीं किया, तजर्बा भी हुआ और हर उस किरदार में हुआ कि जो सियासी निज़ाम की एक तस्वर किया जाता है हिज़्ब इक़्तिदार के अंदर भी और हिज़्ब इख्तिलाफ के अंदर। लेकिन अलमिया यहाँ पर यह है कि वो इन तमाम जो सानियात हैं और जो तमाम वाक़यात हैं, वो उन सानियात और वाक़यात से कोई सबक सीख कर जो है वो आगे बढ़ने की बजाय आज भी वो उसी सानियात के साथ और उन्हीं नताइज के साथ जो है वो अपने आप को जो है वो सामना करते हुए नज़र आते हैं। इस तरह यहाँ पर जाकर जो पूरा पाकिस्तान का जो सियासी निज़ाम है, उस सियासी निज़ाम के अंदर किस सियासी जमात का ये तजर्बा नहीं है कि एस्टैब्लिशमेंट के किसी किरदार की वजह से उनकी हुकूमत का खात्मा हुआ, या किस सियासी जमात को ये नहीं मालूम कि एस्टैब्लिशमेंट के किरदार के नतीजे के अंदर उन्होंने एक अनडेमोक्रेटिक मीन्स के ज़रिए जो है वो अनडेमोक्रेटिक सोच और फिक्र को इख्तियार करते हुए जो है वो अनडेमोक्रेटिक जो है वो रिजल्ट हासिल किया और एक हुकूमत बनाने का हासिल किया। और इस तरह जब वो अपोजिशन में होते हैं तो एक इसी सरगर्मी को जो वो हुकूमत बनाने के लिए इख्तियार करते हैं, लेकिन जब वो अपोजिशन में चाहते हैं तो उसी जैसी सरगर्मियों का जब सामना करते हैं तो खुद उसके ऊपर जो है वो एक तनकीद का एक ऐसा पहाड़ खड़ा कर देते हैं कि जिसको क्रॉस करना जो है वो मुमकिन नहीं रहता। तो यहाँ पर जाकर जो हमने देखा कि अपोजिशन के अंदर जाकर जिस तर्ज फ़िक्र अमल के नतीजे के अंदर एक हम बयानियाँ बनाते हैं, जब वो हुकूमत के अंदर आते हैं तो वही अमल जो बयानियाँ हमारे लिए ताकत का अपोजिशन में सबब बनता है, हम उसमें अपोजिशन के अंदर ताकत बनने वाला अमल जो है वो अपने इक़्तिदार के अंदर जाकर जो है अपने आप को उससे महरूम कर देते हैं। अब यहाँ पे तमाम सरगर्मियों के नतीजे के अंदर किस सियासी जमात को ये एक्सपीरियंस नहीं है कि वो एक बहुत बड़ी ताकत के साथ वाबस्ता होने के बाद वो एक अपने ही तर्ज फ़िक्र अमल के अंदर मुसलसल जो है वो एक ऐसा अमल इख्तियार करने के नतीजे के अंदर कि जो उनके तज़ाद की अक्कासी करता है, वो अपने क़यादत के तसव्वुर से भी महरूम होती चली गई, अपने दायरा कार के अंदर मकबूलियत के अंदर भी कम नहीं होती चली गई, और वाम से उनका जो ताल्लुक़ होता है वो ताल्लुक़ जो कभी इस्तवार होता हुआ भी नज़र आता है, वो वक़्त गुजरने के साथ साथ अपने हर पहलू से जो है वो नेगेटिव होता चला जा रहा है।
اب کسی سیاسی قوت کے لیے اس سے بڑا تلخ تجربہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی قیادت سے بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ تصور سے محروم کر لے، وہ اپنی مقبولیت کا گراف بھی نیچے کر لے، وہ اپنے لیے جو ہے وہ ایسے معنی و مفہوم بنا لے کہ جہاں پر دوسری سیاسی جماعتیں جو ہے وہ ان کے لیے ایک انتقام کا جذبہ جو ہے وہ پیدا کر لیں۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہ تمام نظام کے اندر جو سیاسی نظام کے اندر جو ہے خامیوں کی عکاسی کرنے والی سرگرمی ہے، اب یہ تمام جو ہے اس کے اندر تنقید کرنے والا تصور بھی سیاسی جماعتوں کے اندر پایا جاتا ہے، اور اس سے فائدہ اٹھانے والا بھی عمل پایا جاتا ہے۔ المیہ یہ ہے کہ فائدہ اٹھانے کا بھی جو نتیجہ ہے وہ بھی انہیں معلوم ہے، اور تنقید کرنے کا نتیجہ بھی معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اپنے اسی طرز فکر و عمل کے تحت اپنا دائرہ کار کو جو ہے وہ قائم رکھے ہوئے ہیں کہ ایک اقتدار کے لیے وہ اسی عمل کو جس کو ایک ناپسندیدہ عمل کرتے ہیں اختیار کرنے سے گریزاں نہیں ہوتے، اور جس عمل کو وہ مخالفت کر رہے ہوتے ہیں اپوزیشن کے اندر جا کر، حکومت کے اندر جا کر وہ ان کی پہچان بن جاتا ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ جب سیاسی نظاموں کا اندر جب اب ایک موازنہ اور مقابلہ کیا جاتا ہے تو اس کی قباحت اسی سے شروع ہو جاتی ہے کہ جب سیاسی جماعتوں سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ مکافات عمل ہے، یہ وہی عمل ہے جو انہوں نے کیا تھا، اگر ہم نے کر لیا تو کون سا کر لیا۔ تو تک اس سیاسی جماعت کو یہ وزڈم نہیں ہے کہ جو ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے جس میں الیکشن ہے، الیکٹورل سسٹمز ہے، اس کے اندر جو ہے وہ ان ڈیموکریٹک مینز اور ان پاپولر میتھڈ کو جو یوٹیلائز کرنا جو ہے وہ ان ڈیموکریٹک ہی نہیں ہے، بلکہ وہ ایک سیاسی نظام کی کمزوری کا سبب نکلی ہوئی ہے۔ ہم تمام سیاسی جماعتیں اپنے اقتدار کی حوث کے اندر جا کر جو ہے وہ اس عمل کو اختیار کرتے ہیں، یہی کہ ووٹوں کی خرید و فروخت، جس کو کبھی لوٹاکریسی کہا گیا، کبھی ہارس ٹریڈنگ کہا گیا، کبھی آئین اور قانون کے سہارے لیے گیا کہ ایک عمل ناپسندہ کو روکا جائے، لیکن وہ عمل آج بھی جاری اور ساری ہے۔ اس کے لیے اب دائرہ کار جو ہے وہ ہم نے وسیع کرتا چلا جا رہے ہیں کہ ہم نے عدل و انصاف کے فیصلوں کے ذریعے جو ہے وہ سیاسی نظام کے اندر جو ہے وہ اپنی طاقت کو حاصل کرنے کے لیے اور کسی دوسری سیاسی جماعت کو اس سے محروم کرنے کے لیے جو ہے وہ اب عدالتوں کے دروازوں سے ہم نے انصاف ایسا لینا شروع کر دیا ہے۔ تو اب یہاں پر جا کر ہم نے اپنی سرگرمیوں کے جو سیاسی نظام، ہم سے سرگرمیوں سے مراد ایک سیاسی نظام کی جو سرگرمیاں، وہ تمام سرگرمیاں ان پہلوؤں کی عکاسی کرتی ہیں کہ جو مثبت ڈیموکریٹک نظام کی عکاسی کرنے کے بجائے ایک منفی ڈیموکریٹک نظام کی عکاسی کرتی ہیں۔ لیکن وہی کہ آج بھی سیاسی نظاموں کے اندر وہی سوچ اور فکر جو ہے اپوزیشن کے اندر پائی جاتی ہے، اور وہی سوچ اور فکر جو ہے وہ ایک اقتدار میں پائی جاتی ہے۔ المیہ یہ ہے کہ یوں ہی یہ جب ترکیب بدلے گی تو وہ ترکیب بھی تبدیل ہو جائے گی ان کی سوچ اور فکر کی، کہ جس سوچ اور فکر کے ساتھ آج حکومت کے اندر لوگ شامل ہیں وہ اگر اپوزیشن میں چلے جائیں گے تو اس میں تنقید کرتے ہوئے نظر، اور آج کی اپوزیشن جو ہے وہ جن اصولوں کے اوپر جو ہے وہ اپنی مقبولیت کا کوئی زاویہ بنانے کی کوشش کرتی ہے، اقتدار میں آ کر وہ انہی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لے گی۔ تو بھائی یہ ایک المیہ ہے پاکستان کے سیاسی نظام کے اندر۔ یہی میں نے کہا تھا کہ ہم ایک اونٹ کہ وہ کوہلو کے بیل کی طرح سیاسی نظام ہے کہ جہاں سیاسی جماعتیں، سیاسی قائدین اور حتیٰ کہ اب تو سیاسی ورکر بھی اور سیاسی سپورٹر بھی اسی ویشیس سرکل کا حصہ بنتے چلے جا رہے ہیں کہ جہاں پر وہ ایک اقتدار کے حصول کے جو ایک تصور ہے اسی کے گرد گھومتے رہتے ہیں، اور اس سے آگے جو ایک سیاسی طاقت، ایک قیادت کا تصور، ایک جمہوری نظام کا تصور، ایک کامیاب حکمران کا تصور، وہ ان کے لیے کوئی معنی و مفہوم، اور جب تک یہ تصورات جو ہے وہ اسی طرح رہیں گے جس طرح کوہلو کا بیل جو ہے وہ اپنی گردش میں رہتا ہے، سیاسی قوتیں بھی اسی طرح رہیں گی، تو نتائج آپ 78 سالہ تاریخ کے بعد جو آج ہم اخذ کر رہے ہیں، اگر ہم مزید بھی کئی اور دہائیاں اور صدیاں بھی گزار لیں گے تو یہ منزل پانے والی نہیں ہے کہ جس منزل کو ہم ڈیموکریٹک نظام کی کامیابی کہتے ہیں، کیونکہ آج تک میں نے کبھی کوہلو کے بیل کو جو ہے وہ اسی گردش کے اندر گھومنے کے بعد کبھی اس سے آگے نہ دیکھتے ہوئے دیکھا ہے، نہ اس سے آگے اسے بڑھتے ہوئے دیکھا۔ وہ اپنی زندگی کا سفر جہاں سے شروع کرتا ہے وہی اس کی موت کا بھی سفر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ لیٹس ہوپ کہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، پولیٹیکل فورسز ہے، وہ اپنے آپ کو کوہلو کا بیل جو ہے وہ تصور نہ کرے۔ تھینک یو ویری